अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जनाब मजिस्ट्रेट साहब का, शरीक नागा राजू राव साहब का और स्टेज पे तशरीफ़ फरमा दूसरे मेहमानों का, मैं सबका और यहाँ पर जितने वालिदैन हैं बच्चों का सबका इस्तकबाल करता हूँ माशाल्लाह इस बेहतरीन नज़म में और बेहतरीन प्रोग्राम में जहाँ पर एजुकेशन की बात की जा रही है माशाल्लाह से। तो एजुकेशन जब हम कहते हैं तो ये एक ऐसा बेहतरीन गॉड गिफ्ट है, हम कहेंगे कि हर इंसान को ये रखना चाहिए, कबूल करना चाहिए। इल्म होता है नॉलेज, हम कहते हैं नॉलेज का माना अगर आप तर्जुमा करेंगे अरबी या उर्दू में उसे कहते हैं इल्म, और तालीम अगर उसको अंग्रेज़ी में तर्जुमा करेंगे तो होता है एजुकेशन। तो हमको ये सब चीज़ें हासिल करना है, इल्म हासिल करना है जिससे हमारा एजुकेशन बढ़े। यहाँ पर हम देखते हैं कि कई सारे वालिदैन हैं और अपने अपने बच्चों की पढ़ाई के, उनकी तालीम के और इनके इल्म बढ़ने के जिद्दोजहद में लगे हुए हैं। माशाल्लाह से हम देखते हैं कि अल्लाह ताला से दुआ है कि इनकी जो मेहनतें हैं और इनके जो जिद्दोजहद है अपने बच्चों के लिए वो अल्लाह ताला कबूल करे। और बच्चों को ये नसीहत है, यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे हम जो देख रहे हैं उन बच्चों को नसीहत है कि उनके वालिदैन की जो मेहनतें हैं वो मेहनतों को वो काम लाए। छोटे बच्चे यहाँ पर समझ नहीं सकते कि वालिदैन कितनी मेहनतों से, कितनी मशक्क़तों से, कितनी कोशिश से 1 महीना या 2 महीना या 3 महीने की फ़ीस जमा करते हैं, ये बच्चों को पता भी नहीं होता। हम हमारे वालिदैन को रिटर्न गिफ्ट उनकी मेहनत का क्या दे सकते हैं? तालीम, पढ़ाई, ये हम उनको माशाल्लाह से दे सकते हैं। ये जो तालीम हासिल करने की बात है ये हर हिंदुस्तानी का जो है बुनियादी हुकूक है, यानी फंडामेंटल राइट है। हमारे संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कई सारे फंडामेंटल जो है हमारे राइट्स है। आर्टिकल जो अगर आप संविधान पढ़ेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन जिसे कहते हैं, अगर आप बच्चों को आगे तालीमात देते जाएंगे तो ये सब चीज़ें मालूम होंगी कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, फंडामेंटल राइट्स क्या है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ क्या है इंडियन के, तो मालूम होगा कि आर्टिकल नंबर 10 से लेकर फंडामेंटल राइट्स हमारे शुरू होते हैं। उसमें एक फंडामेंटल राइट ये है कि हर इंडियन सिटीजन का ये राइट है कि वो अपनी मनचाही तालीम हासिल कर सकता है। देखिए बेहतरीन हमारा ये मुल्क हिंदुस्तान इतना बेहतरीन मुल्क है कि यहाँ पर आज़ादी आपको देता है कि हर तरीके की तालीम और इल्म आप हासिल कर सके। हमको हमारे हिंदुस्तान पर फ़ख्र करना चाहिए कि ये हमको आज़ादी देता है हर चीज़ में, चाहे वो दीनी मामला हो, रिलीजियस मैटर हो, फंडामेंटल राइट्स का मामला हो, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मामला हो, ये कई सारी चीज़ें अगर आप तालीम हासिल करेंगे तो आप लोगों को ये पता चलेगा कि बेहतरीन तरीके से हिंदुस्तान में हम तालीम हासिल कर हिंदुस्तान को हम लिटरेसी रेट में बढ़ा सकते हैं। यानी मैं कहना चाहता हूँ कि दुनिया में जहाँ पर भी लिटरेसी रेट यानी तालीमी रेट ज़्यादा है ना, वहाँ पर क्राइम कम होता है। क्यों? क्योंकि एक इंसान को तालीम आ जाती है तो उसको सही और गलत की समझ आ जाती है। जब इंसान को तालीम से सही और गलत की तमीज़ आ जाती है तो बुराई से दूर होता है और अच्छाई के करीब आता है। और जब तालीम आ गई तो उसको बुराई करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, वो कोई बिजनेस करेगा, वो कोई जॉब करेगा और आगे बढ़ेगा अपनी दुनिया में। उसी तरीके से हम कहते हैं कि अगर हम हिंदुस्तानी, हम इंडियंस बेहतरीन तरीके से तालीम हासिल करेंगे, हम चाहे वो दीनी तालीम हो या असली तालीम हो। दीनी का माना क्या? रिलीजियस इल्म, नॉलेज एंड कॉन्टेम्पररी नॉलेज, यानी असली तालीम 2 तरीके की होती है। एक तो रिलीजन, दीनी मामला एक अलग हो गया, और कॉन्टेम्पररी मामला अलग हो गया। यानी कॉन्टेम्पररी नॉलेज क्या होनी चाहिए? एक इंसान को, एक इंडियन को, एक शहरी को ये बेसिक और कॉन्टेम्पररी नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कॉन्टेम्पररी नॉलेज नहीं होती है तो वो ऐसे ही गलतियां करते फिरता है। कॉन्टेम्पररी नॉलेज भी ज़रूरी है, दीनी नॉलेज भी ज़रूरी है। अगर हम हमारे इस्लाम के तरफ से जाएंगे, दीनी माहौल से, दीनी नुक्ते नज़र से इल्म
کے طرف معلومات کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو یہ معلوم ہے کہ جو ہماری جو قرآن ہے، گلوریس قرآن، جو ریلیجیس اسکرپچرز آف مسلمس ہے، اس کی جو ورسز ہے نا، جس کو ہم آیات کہتے ہیں، معلوم ہے نا سب کو؟ یہاں پر معلوم ہے نہیں ہے؟ کیا معلوم ہے؟ کیا معلوم ہے؟ اب تو معلوم بولے تھا، معلوم ہے نا سب کو؟ آیات بولتے. ریلیجیس اسکرپچر کا نام کیا ہے؟ اسکرپچر کا بک کا نام کیا ہے؟ تو اس کا جو اللہ نے، جو گاڈ اللہ نے جو اس کے آیات پہلے فرسٹ جو آیات نازل کی وہ کیا ہے؟ اقرا، یعنی ریڈ، ریسائٹ اینڈ لرن. ہمارا جو بیسک بلیف ہے، ہمارا جو فنڈامنٹل ہے ہماری بلیف کا، وہ کیا ہے؟ لرن. ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. کا معنی کیا ہے؟ ہر مسلمان مرد ہو یا عورت ہو، اس پر علم حاصل کرنا فرض ہے. یہاں پر جو حدیث ہم کہتے ہیں پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو، یہاں پر اس حدیث میں فرض کا ورڈ استعمال ہوا ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم کا معنی یہ اوبلیگیٹری ہے. مثال کے طور پر اگر آپ نماز نہیں پڑھیں گے، پریئر نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ گناہ ملے گا. اسی طرح علم حاصل نہیں کریں گے تو بھی گناہ ہے. یہ ہمارا فنڈامنٹل ٹیچنگز ہے ہمارے ریلیجن کے. تو یہ ریلیجیس وائز ہو گیا. کانٹمپرری وائز بھی ہم کو تعلیم حاصل کرنا ہے. میں یہاں دیکھ رہا ہوں کہ کئی سارے پیرنٹس یہاں پر موجود ہیں جو اپنے بچوں کو مستقبل یعنی فیوچر میں بہت بڑے بڑے افسر دیکھنا. یہاں پر کتنے ایسے پیرنٹس اور والدین ہیں جو اپنے بچوں کا افسر بننا دیکھنا چاہ رہے ہیں؟ ہاتھ اٹھائیے بھائی. کتنے ایسے پیرنٹس ہیں؟ یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے. اچھا یہاں پر اسٹوڈنٹس ہیں جو افسر بننے والے یہاں پر بیٹھے کیا؟ یہ پورے فیوچر آفیسرس ہیں بھائی ہمارے. بنیں گے آفیسرس، تعلیم حاصل کریں گے، علم حاصل کریں گے، ہمارے نیشن کو اسٹرانگ کریں گے، انڈیا کو اسٹرانگ کریں گے، انڈیا کو نمبر 1 پر لائیں گے، لٹریسی ریٹ نمبر 1 کریں گے. چلیے انشاءاللہ. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمارے فیوچر آفیسرز، چاہے وہ آئی پی ایس بنو، آئی اے ایس بنو، آئی ایف ایس بنو، آئی آر ایس بنو، چاہے وہ کوئی بھی شعبے میں جاؤ، ہم چاہتے ہیں کہ آگے بڑھے، دین کا علم حاصل کرے، کانٹمپرری علم حاصل کرے، تاکہ غلط اور صحیح میں فرق کر سکے اور اس دنیا کو اور اس ہندوستان کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے. میں یہ دعا کرتا ہوں کہ یہاں پر جتنے بھی پیرنٹس ہیں وہ آپ لوگ محنت کرتے رہیے. جیسا کہ ہمارے اس سے پہلے ایک بھائی نے بتایا کہ ایک دن میں 1000 روپے لا لیا، 2000 روپے لا لیا، گزارا چل جائے گا. یہ ہونے والی بات نہیں ہے. جتنا آپ ہمارے بچوں کو آج کے دور میں ہی کمانے لگ جائیں گے تو زندگی بھر وہ 1000 روپے پر ہی رہے گا، زندگی بھر وہ 1500 روپے پر ہی رہے گا. مگر اگر وہ آگے بڑھ کر علم حاصل کرتا ہے، افسر بنتا ہے، تو پیسے سے زیادہ اس کی قلم کی طاقت بن جائے گی. قلم کی طاقت بڑھانا ہے یا پیسے کی طاقت بڑھانا ہے؟ قلم کی طاقت ہم کو بڑھانا ہے اور انشاءاللہ آگے بڑھتے ہوئے نالج حاصل کرنا ہے، علم حاصل کرنا ہے. اسی کے ساتھ میں اپنے اس چھوٹے سے پریزنٹیشن کو ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر.